अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दिनों बाद हाज़िर हो रहा हूँ। कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जिन पे जी चाहता है कि आप लोगों से कुछ शेयर करूँ। मैंने परवेज़ मुशर्रफ साहब को देखा हॉस्पिटल में, एमरजेंसी में ऑक्सीजन लगी हुई, तो बहुत तकलीफ़ हुई दिल को। ये पाकिस्तान के साबका ना सिर्फ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ बल्कि एक जनरल और सदर पाकिस्तान रह चुके हैं। 7 साल तक इन्होंने पाकिस्तान पे बेताज बादशाह की तरह हुकूमत की, लेकिन आखिरी सालों में अपनी हुकूमत को दुआम बख्शने के लिए, बचाने के लिए उन्होंने वो काम किए जो शायद अब इन्हें दोबारा अल्लाह पाक मौका दे तो ये कभी ना करे। क्यों? इस वक्त वो जिस जगह पे लेटे हुए हैं, जिस तकलीफ़ अज़ियत से गुज़र रहे हैं, तो वो सोचते होंगे इस तकलीफ़ से मुझे निजात मिल जाए, मैंने वो बादशाह क्या करनी है। तो मेरे भाई, ये मैं बातें सिर्फ आपको, आपके सबक सिखाने के लिए आपको ये बातें कर रहा हूँ। ये देखें, परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब आर्मी में ज्वाइन किया होगा तो इन्होंने एक हलफ दिया होगा कि मैं पाकिस्तान के अवाम के जानो माल की हिफाजत करूँगा, लेकिन अपनी हुकूमत कायम रखने के लिए क्या किया? माल की हिफाजत ना कर सके, उन लुटेरों, उन चोरों को एनआरओ दे दिया जिनके पास अरबों डॉलर थे। इनके पास अल्लाह पाक ने इतनी ताकत दी थी कि ये उनसे वो सारा पैसा खींच के ला सकते थे। वो पैसा लाते और पाकिस्तान के कर्ज जो है उन्हें अदा करते और पाकिस्तानी 20 करोड़ अवाम को अज़ियत से निजात दिलाते। तो ये अपने हलफ का वो हिस्सा जिसमें था कि माल की हिफाजत करूँगा, उस पर पूरे उतरते। लेकिन इन्होंने अपने इक़्तिदार के लिए उनसे एनआरओ उनको दे दिया, छूट दे दी, अवाम का लूटा हुआ माल उन पे हलाल कर दिया। हालांकि ये माल उनका था ही नहीं, ये तो अमानत थी उन गरीबों की, उन पाकिस्तानियों की, जो वो लूट कर बाहर ले गए थे। आपने उनको माफ़ी दे के उनमें हिस्सेदार बन गए उनकी बुराई में। दूसरी बात, मैं जानो माल की हिफाजत करूँगा। उधर आपने सिंध में क्या किया? उन लोगों को एनआरओ दे दिया, खुली छुट्टी दे दी, जो बत्ता और कातल मशहूर थे। अवाम से वो टैक्स लेते और गवर्नमेंट के अंदर एक उनकी अपनी गवर्नमेंट बन गई। दिन रात बोरीबान लाशें मिलनी शुरू हो गई, दहशत फैल गई। वो जितने लोग मारे गए, कत्ल हुए, उन सब का बोझ किसके सर हुआ? उसके सर जिसने उनको ये आज़ादी दी कि मुझे रहने दो, इनको बेशक मारो, जो मर्ज़ी करो, कोई पूछने वाला नहीं। पुलिस वालों को चुन चुन के मार दिया, दुश्मनों को मार दिया, जो पैसे नहीं दे उनको मार दिया, 250 बंदे को जला के राख कर दिया, कोई पूछने वाला नहीं। तो इतना बड़ा बोझ क्यों उठाया एक जर्नैल की हैसियत से? उन्हें चाहे वो सर्व करते, लेकिन अगर अल्लाह पाक ने उनको ताकत दी थी 7 साल पूरे, 7 साल एक बहुत अच्छा, 7 आसमान 7 ज़मीन, तो ये भी 7 साल उसी तरह की एक अल्लाह पाक की रहत समझ लें उनके पास थी। वो उन 7 सालों में इतने ताकतवर थे कि किसी को एनआरओ ना देते, तमाम पैसा रिकवर करते, पाकिस्तान का जो है उधार वो पेमेंट करते, गरीब आवाम की दुआएं लेते। जहाँ जहाँ को गुंडागर्द लोग थे जिनकी हुक्मरानी चलती थी, उनका सफाया करते, आर्मी को उनके पीछे छोड़ते, चुन चुन के उनको सजाएं देते और शरीफ आदमी जो है वो उसकी दुआएं लेते। तो ये अगर वो काम कर देते, देखें एनआरओ भी दे दिया,
سندھ کو حوالے کر دیا، عوام کو وہاں اللہ کے حوالے سپرد کر دیا، جو مرضی کرو، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ تو اب آپ بتائیں کہ یہ جو سب باتیں ہیں اگر وہ نہ کرتے تو اللہ پاک ان کو بہت اجر دیتا۔ انہوں نے 7 سال کے بدلے میں ہمیشہ کی عزت کا سودا کر لیا۔ اگر اب واپس ان کو وہ 7 سال ملے اور کوئی پوچھے کہ جنرل صاحب آپ نے 7 سال کی حکومت لینی ہے یا ہمیشہ تا قیامت عزت کمانی ہے، اگلے جان بھی جا کے آپ سرخرو ہوتے، تو لازمی وہ کہیں گے نہیں، میں نے عزت کمانی ہے، میں عوام کی دعائیں لینا چاہتا ہوں۔ تو میرے بھائی، ان غلطیوں کے باوجود جس پوزیشن سے وہ گزر رہے ہیں، آپ ان کے گناہ، ان کی گستاخیاں معاف کر دیں، اللہ پاک معاف کرنے والا ہے، اور ان کی آسانیوں کے لیے دعا کریں۔ ابھی تک یہ ہو رہا ہے، لوگ دیکھ کے بھی انجام ایک کتنے بڑے جنرل کا جو اتنے پاورفل تھے، اس طرح موقع دکھاتے تھے، پھر بھی لوگ عبرت نہیں پکڑتے۔ غریب عوام کا پیسہ لے کے جانے والے کو کہتے ہیں جاؤ عیش کرو، باہر نکل جاؤ، پیسے لے کے بھاگ جاؤ۔ تو اب بھی لوگ نہیں سمجھ رہے۔ پرویز مشرف صاحب کا یہ دیکھ کے حشر ان کو نہیں سمجھ آ رہی کہ آگے کیا ہونا والا ہے ان کے ساتھ۔ یہ پاکستان ہے بھائی، غریبوں مظلوموں پہ ظلم کرو گے تو تمہارا کیا حشر ہوگا؟ میرے بھائیو دیکھو، آپ ایک چوکیدار رکھ لیتے ہیں، اپنے باڈی گارڈ رکھ لیتے ہیں 10-12، وہ باڈی گارڈ ہی چوروں کے ساتھ مل جاتے ہیں اور چوروں سے کہتے ہیں کہ لوٹو اسے، تو پھر آپ کو کون بچائے گا؟ آپ چوروں کو پکڑ کے حوالے کرتے ہیں پولیس کے، پھر وہ جب تک آپ باڈی گارڈ جو ہے آپ کے صحیح نہیں ہوگے، آپ کے گھر میں ڈاکے ہوتے رہیں گے، وارداتیں ہوتی رہیں گی۔ پلیز تھنک اپان دس پوائنٹ۔ اپنے چوکیدار ٹھیک کیجئے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، آپ کا گھر ٹھیک ہو جائے گا، ورنہ اسی طرح یہ چور ڈاکو آ کے ہمیں لوٹتے رہیں گے اور پاکستان کمزور سے کمزور ہوتا جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت کرے، اور سب کے لیے آپ دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں نیک ہدایت دے، اور ہم اپنے لیے، پاکستان کی اپنی اولاد کے لیے اچھی مثالیں چھوڑ کے جائیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، پھر بات کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیے، گرد و نواح کا خیال رکھیے، اپنے دوستوں جہاں کا خیال رکھیے۔ اگر آپ ایگری کرتے ہیں میرے ساتھ تو اسے آپ اپنے دوستوں تک بھی شیئر کریں۔ اوکے، تھینک یو ویری مچ۔ اللہ آپ کی حفاظت کرے۔ پاکستان زندہ باد۔ خدا حافظ۔